बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट्स पी के एक बार फिर हाजिर हैं आज की हमारी कराची स्पेशल अपडेट के साथ। मेंबर्स, आप में से बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि पिछले 5 से 7 दिनों से हम कंटिन्यूसली अपने फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के थ्रू आप तमाम दर लोगों को अपडेट करते चले आ रहे हैं कि आने वाले दिनों में जो है वो शहर कराची में गर्मी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा होने वाला है। पिछली अपडेट के मुताबिक जिस तरह हमने डिस्कस किया था कि 7 से 8 अक्टूबर से जो है वो शहर कराची में टेम्परेचर्स काफ़ी हद तक बढ़ना शुरू होंगे और ये जो सिलसिला है वो कम से कम अक्टूबर के वस्त तक यानी कि 15 से 17 अक्टूबर तक लगातार आने वाले 5 से 7 दिनों तक जो है ये सिलसिला इन इलाकों में खुसूसी तौर पर कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में काफ़ी हद तक जोर पकड़ेगा। मेंबर्स, बात करते हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। तो 7 अक्टूबर 2024 से इस गर्मी की शिद्दत या हीट वेव टाइप कंडीशंस की जो शुरुआत जो है वो हो चुकी है, क्योंकि शहर कराची में 7 अक्टूबर 2024 को ऑफिशियली 37.5 यानी कि 37 से 38 डिग्री तक जो है वो मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है, जबकि 8 अक्टूबर से लेके तकरीबन 16 से 17 अक्टूबर तक जो है वो आने वाले दिनों में दर्जे हरारत ज़्यादातर 38 से 39 डिग्री तक रहेगा। खुसूसी तौर पर 12 तारीख से लेके 15 से 16 तारीख तक जो है वो शहर कराची में दर्जे हरारत 38 से 40 डिग्री तक भी जा सकता है और कई इलाकों में ये 38 से 39 डिग्री, जबकि शहर के जो थोड़े से नॉर्दर्न इलाके हैं वहाँ पर ये 39 से 40, 40.5 और कुछ स्पॉट्स में ये 41 डिग्री तक भी रिकॉर्ड किया जा सकता है। मेंबर्स, आने वाले दिनों में हवा में नमी का तनासुब भी जो है वो लगभग इसी तरीके से रहेगा, मीडियम इंटेंसिटी पर रहेगा, यानी कि 40 से 60% तक जो है ये कराची के मुख्तलिफ इलाकों में रिकॉर्ड किया जा सकता है। इसी के चलते जो है वो शहर कराची में महसूस किया जाने वाला दर्जे हरारत है वो तकरीबन 39 से 40 डिग्री, जबकि शहर के जो समंदर के करीब के इलाके हैं यहाँ पर जो है ये 42 से 45 डिग्री तक भी आने वाले दिनों में रिकॉर्ड किया जा सकता है। साथ ही साथ हमारे क्लिफ्टन वेदर स्टेशन पर 7 अक्टूबर 2024 को जो ज़्यादा से ज़्यादा महसूस किया जाने वाला दर्जे हरारत है वो तकरीबन 44 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया और क्लिफ्टन जैसे कि आप सब जानते हैं कि समंदर से मुश्किल से 2 से 3 किलोमीटर दूर ही है, लिहाजा क्लिफ्टन, DHA, कोरंगी, लांडी इन इलाकों में जो समंदर के करीब हैं हवा में नमी का तनासुब 55 से 65-70% होने की वजह से साथ ही साथ दर्जे हरारत 35, 36 या 37 डिग्री तक भी इन इलाकों में राइज करता है, तो महसूस करने वाला दर्जा हरारत है वो 45 से 46 डिग्री, जबकि शहर के दीगर इलाकों में दर्जे हरारत तो ज़्यादा होगा जो कि 38 से 40 डिग्री तक भी जा सकता है, लेकिन हवा में नमी का तनासुब कम होने की वजह से यहाँ पर जो महसूस करने वाला दर्जा हरारत है वो 39 से 42-43 डिग्री के आसपास देखा जा सकता है। मेंबर्स, आने वाले ये जो गर्म मौसम है इसकी बेसिकली शहर कराची में 2 बुनियादी वजहें हैं। पहली बुनियादी वजह जो कि इन दिनों देखी जा रही है और अगले 3 से 4 दिनों तक यानी कि 10 से 12 तारीख तक जो देखी जाएगी वो बेसिकली पाकिस्तान में, जैसे कि आप सब जानते हैं कि एक ताकतवर मगरबी हवाओं का सिस्टम इस वक्त दाखिल है और इसके ज़ेर असर मुल्क के कई इलाकों में बारिशें हो रही हैं। खुसूसी तौर पर बलूचिस्तान के इलाकों में हमने अच्छी बारिशें देखी हैं और इन्हीं बलूचिस्तान के इलाकों में मगरबी हवाओं के इन्फ्लुएंस की वजह से समुद्री हवाएं जो कि वैसे भी पोस्ट मानसून सीज़न में शहर कराची और कराची के पाकिस्तान के साहिली इलाकों की तरफ जो है वो कमज़ोर पड़ जाती हैं, वो काफ़ी हद तक कट ऑफ हो चुकी हैं। लिहाजा इन्हीं की वजह से जो है वो ना सिर्फ दर्जे हरारत में इजाफा हो रहा है, लेकिन इससे एक थोड़ी सी अच्छी बात नहीं लेकिन थोड़ी सी बेहतर बात यह है कि खुश्क हवाओं की वजह से हवा में नमी का तनासुब जो है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में देखा जा रहा है, 40 से 50% ज़्यादातर इलाकों में देखा जा रहा है। लिहाजा इसके ज़ेरे असर जो है वो महसूस किया जाने वाला दर्जा हरारत और हीट इंडेक्स जो है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल में ही रहेगा। बहुत ज़्यादा खुदा ना खासा कोई शदीद सूरत हाल जो है वो इंशाल्लाह उम्मीद है कि देखने में नहीं आएगी। मेंबर्स, दूसरी बुनियादी वजह जो कि इस प्रोलॉन्ग हीट वेव टाइप कंडीशन को या हीट वेव को जो है वो आगे आने वाले दिनों में कंटिन्यू करेगी, वो बहरे अरब में एक साइक्लोनिक सिस्टम बनने के हवाले से है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारा प्लेटफॉर्म वो सबसे पहला और वाहिद प्लेटफॉर्म था जो पिछले 10 से 12 दिनों से लगातार अपने फेसबुक पेज, सोशल मीडिया हैंडल्स और यूट्यूब चैनल के थ्रू आप तमाम तर लोगों को वक्तन फ़वक्तन अपडेट करता चला आ रहा है कि आने वाले दिनों में यानी कि सितंबर के दूसरे या तीसरे हफ्ते में जो है वो बहरा अरब में एक साइक्लोनिक सिस्टम यानी कि ट्रॉपिकल एक्टिविटीज़ का सिलसिला देखा जा सकता है। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक जिस तरह मेरे बैकग्राउंड में देख भी सकते हैं कि मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल जो है वो बहरा अरब में
13 سے 15 اکتوبر کے آس پاس جو ہے وہ ایک سائیکلونک سسٹم بنتا ہوا دکھا رہے ہیں. تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے بات کی جائے تو ایک لو پریشر سسٹم اس وقت انڈین لکشدیپ ایریا سینٹرل عربین سی میں جو ہے وہ آلریڈی بن چکا ہے. آنے والے 3 سے 4 دنوں کے دوران جو ہے وہ بحیرہ عرب میں انتہائی سازگار ماحول ہونے کی وجہ سے، جو کہ لو ورٹیکل ونڈ شیئر اور سمندری سطح کے درجہ حرارت میں کافی حد تک اضافے کی وجہ سے یہ جو سلسلہ ہے، یہ جو لو پریشر سسٹم ہے، یہ کافی تیزی سے جو ہے وہ انٹینسیفائی ہوگا. اور امید ہے تقریباً 60 سے 70% امکانات ہیں اس وقت کہ یہ 13 سے 15 اکتوبر کے دوران جو ہے وہ ایک پراپر ٹراپیکل اسٹارم یا پراپر جو ہے وہ ایک سائیکلون بھی بن سکتا ہے. ممبرز، اگر یہ سائیکلون بنتا ہے تو اسے سائیکلون دانا کا نام دیا جائے گا، جو کہ قطر کی جانب سے دیا گیا ہے، اور اس کے معنی ہے پرل یعنی کہ موتی کے. اب سب سے امپورٹنٹ بات کہ نہ صرف یہ سسٹم جب بنتا ہے تو سمندری ہواؤں کو یہ اپنی طرف کھینچے گا، اور اسی کے زیر اثر کراچی سمیت پاکستان کے ساحلی علاقوں میں درجہ حرارت میں گرمی میں مزید اضافہ ہوگا. دوسری سب سے امپورٹنٹ بات ممبرز، جس طرح ہم پچھلے ایک عرصے سے جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے آئے ہیں کہ جب تک کوئی سائیکلون یا کوئی اس طریقے کا سسٹم بن نہیں جاتا، اس کے ٹریک کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. ہر 6 سے 12 گھنٹوں بعد جو ہے وہ ماڈلز اسے یا تو کبھی یمن کی طرف، کبھی عمان کی طرف، کبھی پاکستان کی طرف، کبھی گجرات کی طرف، کبھی انڈین مہاراشٹر ریجن کی طرف جو ہے وہ ٹکرتا ہوا دکھاتے ہیں. لہٰذا آپ تمام تر لوگوں سے یہ بہت دلی ریکویسٹ ہے کہ فی الحال اس سسٹم کے حوالے سے نہ تو کسی قسم کی پینک کریٹ کریں، اور نہ ہی اس سسٹم کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کنفیوژن میں رہیں، کیونکہ ابھی کم سے کم 4 سے 5 دن ہیں جب تک یہ سسٹم بند نہیں جاتا ہے. اس کے ٹریک کے حوالے سے کچھ بھی کہنا ابھی ناممکن ہے، بہت زیادہ قبل از وقت ہے. اسی سلسلے کے چلتے جو ہے وہ آپ کو کچھ سوشل میڈیا ہینڈلز اور نیوز میڈیا کے اوپر بھی کچھ خبریں اب گردش کرتی ہوئی نظر آئیں گی. فی الحال آنے والے دنوں میں اس سسٹم کا پاکستان کے کسی بھی علاقے سے ٹکرنے کا ایسچ کوئی امکان نہیں ہے. یہ بات 8 اکتوبر 2024 کی تازہ ترین صورتحال کو دیکھتے ہوئے کی جا رہی ہے. آنے والے دنوں میں یہ سسٹم کب بنتا ہے، کس علاقے کی طرف موو کرتا ہے، اس کی شدت کیا رہتی ہے، یہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ہر گزرتے 6 سے 8 گھنٹوں بعد جو ہے اس میں بڑی بڑی چینجز آتی رہیں گی. اور ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ سب سے پہلے جو ہے وہ ہم اپنے پلیٹ فارمز کے تھرو جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں کو نہ صرف مستند اور ریئل ٹائم اپڈیٹس دیں گے، ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ آنے والے اس سسٹم کی کیا انٹینسٹی رہے گی، اس کا کیا ٹریک ہو سکتا ہے، کیا ویدر سسٹمز جو ہیں وہ آنے والے اس سائیکلونک سسٹم کو انفلوئنس کر کے اس کے ٹریک کو کتنا آلٹر اور اس کی انٹینسٹی کو کتنا آلٹر کر سکتے ہیں، اس حوالے سے بھی انشاءاللہ تمام تر لیٹسٹ اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. لہٰذا آپ تمام تر دیکھنے والوں سے 2 خصوصی ریکویسٹ ہیں کہ سب سے پہلے گرمی کی جو شدت بڑھ رہی ہے اس حوالے سے بچوں اور بوڑھوں کا خاص خیال رکھیں. پینے کے پانی کی جو مقدار ہے اس میں کافی حد تک اضافہ کریں، ہائیڈریٹ رہیں. ساتھ ہی ساتھ اپنے ٹریول شیڈیولز اور باہر نکلنے کے پلانس کو اس طریقے سے مینیج کریں کہ تیز دھوپ یعنی کہ صبح 11 بجے سے لے کے کم سے کم دوپہر 2 سے 2:30 بجے تک جس میں درجہ حرارت اپنی پیک انٹینسٹی پہ ہوتا ہے، اس میں آپ غیر ضروری یا بہت زیادہ جو ہے وہ سورج کی روشنی میں نہ رہیں. ساتھ ہی ساتھ دوسری اور سب سے امپورٹنٹ اپڈیٹ کہ فی الحال کوئی بھی سائیکلون جو ہے وہ آنے والے دنوں میں بنتا ہے، اس کی شدت اور ٹریک کے حوالے سے کچھ بھی اس وقت کہا جانا قبل از وقت ہے. لہٰذا اس حوالے سے کسی بھی قسم کی پینک، پریشانی، کنفیوژن اور فالس نیوز کو جو ہے وہ فارورڈ کرنے سے بہت زیادہ گریز کرے. انشاءاللہ اگلی اپڈیٹ میں اس حوالے سے مزید کلیئرٹی اور مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اس طرح کی تمام لیٹسٹ ویدر اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان پائندہ.